Assalamu alaikum students. Hope you all will be fine. Today our topic is feminism. We will study about what is feminism, how has been it has started, and what are the different types or what are the different branches of feminism. First we will define feminism. What is feminism? Feminism is a movement characterized by various ideologies aimed at defining, establishing, and defending equal political, economic, cultural and social rights for women. यानी फेमिनिज़म ये मुख्तलिफ नज़रियात से बना है और इसका जो वाहिद मकसद है वो औरत के लिए यानी उसके हुकूक उसको हासिल करना, चाहे वो सियासी लिहाज से हो या माशी एस्पेक्ट के हवाले से हो या सकाफती या समाजी, जिस हवाले से भी हो, लेकिन औरतों के हुकूक का दिफा करना, उसको डिफ़ाइन करना कि उसके क्या क्या हुकूक है और उसको इस्टेब्लिश करना ताकि लोगों को पता चले कि इनके औरतों के ये हुकूक है और फिर लोग उसको वो हुकूक दे, उसको वो हुकूक पर हासिल हो। तो फेमिनिज़म का जो बुनियादी मकसद है वो औरतों के लिए एक तहरीक चलाना उनके हुकूक के बारे में, ताकि लोगों को आगाही भी हासिल हो और उनको जो हुकूक जो उनके है नहीं, उनके हुकूक जो उनको मिलने चाहिए लेकिन नहीं मिल रहे, चाहे किसी भी वजूहात की बिना पे हो, तो उनको वो हुकूक हासिल हो। अच्छा, फेमिनिज़म यानी कहाँ से स्टार्ट हुआ? फर्स्ट फीमेल जिन्होंने इस पे काम किया उसका नाम है ओलिम्पे डी गोड्स। इन्होंने सबसे पहले जो औरतों की आज़ादी के हवाले से इन्हीं एक किताब लिखी या एक पेपर आप इसे कह सकते हैं, एक पब्लिश किया जिसका नाम था डिक्लेरेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन एंड फीमेल सिटीज़न ऑफ 1791। यानी 1791 में इसका जो फेमिनिज़म का यानी औरतों की आज़ादी या औरतों के हुकूक के हवाले से यानी हमारे सामने एक पहला पेपर या एक पहला डिक्लेरेशन आप एक तहरीक का आगाज़ यानी वहाँ से ये स्टार्ट होता है। फिर एक दूसरी मुसन्निफ़ा है अंग्रेज़ जो कि इंग्लिश वोमेन है जिसका नाम है मेरी वोल्स्टोनक्राफ्ट। उसने एक औरतों की हुकूक के बारे में लिखा है कि इट इज़ टाइम टू मेक अ रिवोल्यूशन इन द वेज ऑफ लाइफ ऑफ वोमेन, इट इज़ टाइम टू रिस्टोर द लॉस्ट डिग्निटी एंड मेक देम एज पार्ट ऑफ द ह्यूमन स्पीशीज़, ऑपरेट बाय रिफॉर्मिंग देमसेल्व्स टू रिफॉर्म द वर्ल्ड। वो कहती है कि अभी वक्त है कि इनकलाब को लाया जाए औरतों की ज़िंदगी में, और अभी वक्त है कि जो औरतों ने जो मकाम उन्होंने खोया हुआ है, यानी जो इज़्ज़त उन्होंने खोई हुई है उसको दोबारा बहाल किया जाए, और जो उनको यानी औरतों को एक ऐसे यानी वो एक दुनिया का उसको एक ऐसा हिस्सा बनाया जाए कि वो अपने आप को भी रिफॉर्म कर सके, यानी अपने आप में भी इस्लाहात ला सके और दुनिया में भी इस्लाहात ला सके, ताकि बाकी जो दुनिया है वो भी एक खुशहाल ज़िंदगी लोग बाकी दुनिया भी वो गुजार सके। यानी औरतों का यानी वो कहती है कि अभी टाइम है। जो 1760s या 1780s उसमें ये लिखती है कि जो अभी टाइम है औरतों के लिए कि वो उठे और इनकलाब को बर्पा करे ताकि अपने खोए हुए मकाम को वो हासिल कर सके। Now we will study about the different branches of feminism, क्योंकि फेमिनिज़म की कोई एक किस्म नहीं है, मुख्तलिफ़ किस्म की ब्रांचेस है या मूवमेंट्स आप इसे कह सकते हैं, जिसमें है लिबरल फेमिनिज़म, रेडिकल फेमिनिज़म, कंजर्वेटिव फेमिनिज़म, the fourth one is libertarian feminism, separatist feminism and eco-feminist. So we will study them briefly here. First we will study what is liberal feminism. जो लिबरल फेमिनिज़म के मानने वाले हैं वो औरत और मर्द को इन्हें एक ही बराबर के समझते हैं कि उनके जो मेंटल कैपेसिटीज़ है या कैपेबिलिटीज़ है इन दोनों के एक जैसे हैं। इन दोनों में किसी में ना मर्द की ज़्यादा है ना औरत की कम है, ना औरत की ज़्यादा है ना या मर्द की कम है, बल्कि वो दोनों को एक ही तराजू में तोलते हैं कि जो मर्द है और औरत उन दोनों को एक ही किस्म के सियासी और कानूनी हुकूक उनको हासिल होने चाहिए, क्योंकि दोनों की जो मेंटल कैपेसिटी है या मेंटल कैपेबिलिटी है वो दोनों की एक जैसी है। जो रेडिकल फेमिनिज़म, इसको एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ फेमिनिज़म भी कहते हैं, क्योंकि इनके मुताबिक जो औरतों को जो हुकूक नहीं मिल रहे वो इस वजह से नहीं मिल रहे कि हमारी जो सोसाइटी है वो मेल डोमिनेटेड है या मेल कंट्रोल्ड है। यानी उनमें जो सारी जो
پاور ہے وہ میل کے پاس ہے، تو وہ نہیں چاہتا کہ عورتوں کو بھی حقوق حاصل ہو، اور ان کے مطابق اگر وومن کو یا فیمیل کو حقوق حاصل ہوں گے تو وہ تب حاصل ہوں گے جب میل کی ڈومینیشن، میل کی جو کنٹرول ہے وومن پہ یا جو باقی پاور پہ ہے اس کو ختم کرنا ہوگا۔ کنزرویٹو فیمنزم والوں کا یہ ماننا ہے کہ جو ہماری جو سوسائٹی ہے وہ یعنی پہلے سے کنزرویٹو ہے، یعنی اس میں کوئی پروگریسو سوچ نہیں ہے کہ عورت کو بھی حقوق حاصل ہو، بلکہ اس میں جو عورت ہے اس کی سوچ پہ یا اس کو جو باقی حقوق ہے وہ آسانی سے اس کو نہیں دیتے۔ لائبرٹیرین فیمنزم والوں کا یہ ماننا ہے کہ جو عورت ہو یعنی اس کو اپنی یعنی وہ ہر چیز کی اس کو خود ملکیت حاصل ہو، یعنی اس کو اپنے فیصلے کا اختیار حاصل ہو اپنے بارے میں، چاہے وہ تعلیم حاصل کرے، چاہے اس کی شادی کا فیصلہ ہو، چاہے اور بھی اس نے کس محکمے میں کام کرنا ہے، کہاں پہ اس نے جاب کرنی ہے، یعنی اس کے مطابق جو وومن ہے یعنی اس کو اس چیز کا اختیار دینا چاہیے، یا اس کو اس چیز کا اختیار ہے لیکن میل نے اس کو نہیں دیا یا مرد نے اس کو نہیں دیا وہ اختیار، تو وہ کہتے ہیں کہ اس کو یہ اختیار ہونا چاہیے کہ وہ یعنی اپنے آپ کی اپنے فیصلوں کے بارے میں وہ با اختیار ہو، آزاد ہو، اس پہ کسی قسم کی پابندی نہ ہو۔ سیپریٹسٹ فیمنزم یہ بھی ایک ایکسٹریم فارم آف فیمنزم ہے۔ اس کے مطابق جو ہیٹروسیکشول ریلیشن شپس ہے یعنی میل اور فیمیل کا یا گرلز بوائز کا یا مین یا وومین کا، یعنی وہ اس کو نہیں مانتے جو ہیٹروسیکشول ہے، یعنی جس میں ڈفرینٹ سیکسز کے یعنی آپس میں وہ ملتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جو فیمنزم یہ سیپریٹسٹ فیمنزم والے یہ زیادہ لیسبین فیمنزم یعنی جو فیمیل ٹو فیمیل سیکشول ریلیشن شپ ہے یہ اس کی یعنی زیادہ تر وکالت کرتے ہیں، یہ ہیٹرو سیکشول ریلیشن شپ کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کرتے۔ ایکو فیمنسٹ یا ایکو فیمنزم والے ان کا یہ ماننا ہے کہ جو مرد کا جو کنٹرول ہے یعنی خاص کر عورت پہ بھی اور اس کے پاس جو زیادہ پاور ہے وہ عورت کے لیے بھی نقصان دہ ہے، یعنی اس پہ بھی ظلم ہو رہا ہے، اور جو باقی جو انوائرمنٹ ہے جو ہمارا جو نیچرل انوائرمنٹ ہے یعنی اس کے لیے بھی نقصان دہ ہے، کیونکہ جو مرد ہے اس کی جو خاصیت ہے وہ ڈسٹرکشن کی ہے، یعنی وہ تباہی لاتا ہے اپنے آپ کے ساتھ، تو اس وجہ سے وہ عورت پہ بھی ظلم کرتا ہے، اور اسی ایگریسو نیچر کی وجہ سے ہماری جو انوائرمنٹ ہے جو نیچرل انوائرمنٹ ہے یعنی اس کو بھی نقصان ہو رہا ہے، اس کو بھی نقصان ہو رہا ہے۔ اور ان کے مطابق اگر فیمیل یعنی اس کو یہ رول ملتا ہے حکمرانی کا لوگوں پہ، تو اس کی نیچر سافٹ ہے، تو اس سے لوگوں میں بھی خوشحالی آئے گی، اور جو انوائرمنٹ ہے یعنی وہ بھی محفوظ ہوگا، اس میں بھی کوئی ڈسٹرکشن وغیرہ نہیں ہوگی۔ یہ تھی مختلف قسم کی برانچز آف فیمنزم۔ آج کے لیے یہ ٹاپک کافی ہے، کل انشاءاللہ پھر ہم ان برانچز کو اور بھی ڈیٹیل میں پڑھیں گے، تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ تھینک یو۔